نبی کریم علیہ السلام کے دین محمدی کی ترجمانی کی اور آپ نے اپنی وقت وصیت فرمائی. کہا کہ جب میرے جسم سے میرا روح نکل جائے تو میرے جسم کو اٹھانا اور اٹھا کر نبی کریم علیہ السلام کے روضہ مبارک کے دروازے پہ لے جانا اور وہاں جا کر نبی کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں میرا سلام عرض کرنا اور سلام عرض کرنے کے بعد عرض کرنا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا یار غام آپ کے پاس یار مہزاد بننے کے لیے حاضر ہے. اگر روضہ رسول میں سے آواز آئی تو مجھے سرور کونو مقام کے قدموں کی طرف دفن کر دینا اور اگر قبر رسول سے آواز نہ آئی اور میرے لیے دروازہ نہ کھلا تو پھر جنت البقیع قبرستان میں مجھے دفن کرنا. دوستان گرامی قدر، یہ وہ سیدنا صدیق اکبر ہیں کہ آپ کی وصیت کے مطابق آپ کی جب روح پرواز ہو گئی، آپ کو غسل اور کفن دینے کے بعد یہ وہ سیدنا صدیق اکبر ہیں کہ جنہوں نے اسلام کی خاطر ہر چیز اللہ کے نام پہ قربان کی. ایک وقت تھا کہ مسجد نبوی کے اندر میرے کریم آقا علیہ السلام نے ایک آواز لگائی، فرمایا کہ اے میرے غلاموں، آج اسلام کے لیے مجھے تمہارے مال کی ضرورت ہے. تو قربان جب صحابہ کی عظمت پر صحابہ اپنے گھروں اپنی مسجد سے نکلے، اپنے گھروں کو گئے اور ہر صحابی اپنی اپنی استطاعت کے مطابق، لیکن یہاں جو میں بات کرنے لگا ہوں وہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ وہ صحابی ہیں. آج دور حاضر کے اندر ہم لوگ جس طرح ایک دوسرے کے ساتھ بغض رکھتے ہیں کہ یار فلانے کے پاس تو اتنی گاڑیاں ہیں، فلانے کے پاس تو بنگلہ ہے، میرے پاس جھوپڑی ہے، ہم ایک دوسرے کے پیچھے لگے ہیں. لیکن صحابہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ نیکیوں کے اندر کوشش کیا کرتے تھے کہ آج میں اس سے بڑھ کر اسلام کی خدمت کروں گا، میں اس سے بڑھ کر اسلام کے نام پر دوں گا. برادران اسلام، آج ہم کبھی کبھی سوچتے ہیں کہ ہمیں تو اسلام نے اتنا کچھ عطا کیا، ہم نے اسلام کو کیا دیا، ہم نے اسلام کو کیا دیا. اسلام نے تو ہمیں اتنا کچھ عطا کیا کہ آج بھی دین محمدی کی بات آتی ہے تو مولوی یہ بات کرتے ہیں کہ اگر دین تخت پر ہوگا تو ہر مسلمان کو عزت ملے گی، ہر مسلمان کو مقام ملے گا. کیوں کہ اسلام
किसी का हक नहीं रखता, इस्लाम किसी का हक नहीं रखता, हर एक को हक अदा करता है। बिरादरान इस्लाम, आज अगर तीन तख्त पे होता तो रब्बे काबा की कसम फलस्तीन के मुसलमान ये इंतजार न कर रहे होते कि पाकिस्तान हमारी मदद करेगा। आज पाकिस्तान के पास अल्लाह की दी हुई हर नेमत मौजूद है, लेकिन पाकिस्तानी सिर्फ और सिर्फ जनाब आला सुबह उठते हैं, होली को साफ कर देते हैं, अमदानी को साफ कर देते हैं, जनाब आला साफ करने के बाद फिर सो जाती हैं। आज अगर यहूद नसारा की जनाब आला कुत्ता मर जाता है, उस कुत्ते की ब्रेकिंग न्यूज चलती है, लेकिन मुसलमानों का खून इतना सस्ता है कि वो एक दिन के अंदर हजारों की तादाद में अगर मुसलमान कटे जा रहे हैं तो जनाब आला बस यही है कि अगर कोई बात करता है तो फौरन अमेरिका की तरफ से ऑर्डर आता है ये फलाना दहशतगर्द है। आज तक किसी ने कहा कि इस्राइल जो दहशतगर्दी फैला रहा है, जो दहशतगर्दी कर रहा है, कोई नहीं कहता। बिरादरान इस्लाम, तो मैं अर्ज ये कर रहा था कि हजरत फारूक आजम और हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, ये दोनों सहाबी रसूल मस्जिद नबवी से निकले और अपने अपने घरों में तशरीफ ले गए। आज हजरत सैयदना फारूक आजम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु दिल के अंदर ख्याल किया कि आज मैं अबू बकर से बड़े हूं। अल्लाह करे कि ये मोहब्बत हमारे दिलों में भी आए, हम भी कोशिश करें कि यार फलाना फजर से जाता है मैं भी जाऊंगा, फलाना 5 वक्त नमाज पढ़ता है मैं भी पढ़ूंगा, फलाना नेकी के काम करता है मैं भी करूंगा। मैं बड़ी हूं, माल भी है मेरे पास, आप घर से शरीफ लीजिए, और मेरा महबूब जो है ये तो दिलों की बातें जानने वाला है। इनको तो अल्लाह ने ये मकाम अता किया है कि अभी सवाल पेट में होता है और मेरे मुस्तफा उसका जवाब मैं देता हूं। अल्लाहु अकबर कबीरा। बिरादरान इस्लाम, हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हजरत सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, ये दोनों के दोनों सहाबी अपने घर तशरीफ ले गए। जब वापस आए हजरत सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आप मस्जिद नबवी के दरवाजे से अंदर दाखिल हुए। मेरे करीम आका ने फरमाया अर्ज़ कीजिए आका, फरमाया उमर इस्लाम के लिए क्या लाए हो? अर्ज़ किया रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐ अल्लाह के नबी आका इस्लाम के लिए ले आया हूँ, आका घर वालों के लिए छोड़ आया हूँ। सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, उलमा अहले सुन्नत। फरमाया कि ऐ उमर क्या लाए हो? अर्ज़ की या रसूल अल्लाह, आधा घर वालों के लिए छोड़ आया हूं और आधा आपकी खिदमत में हाजिर है। अभी सरकार पूछ ही रहे थे कि हजरत अबू बकर सिद्दीक भी आए। हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आप
दाखिल हुए तो मेरे करीब आका ने फरमाया, अबू बकर अर्ज कीजिए आका। फरमाया, इस्लाम के लिए क्या लाए हो? अर्ज की, या रसूल अल्लाह, जो घर में है वो सारे का सारा इस्लाम के लिए दिया। हजरत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला आप फरमाती हैं कि मेरे वालिद गिरामी जो है ना, हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला को, आप उस दिन आपने अपने घर की दीवारों के ऊपर ऐसे हाथ फेरा। तो किसी ने पूछा, आप फरमाती हैं कि मैंने अर्ज की, अब्बा जान आप दीवारों पे हाथ क्यों मार रही हैं? तो फरमाया, बेटी इसलिए कि इस्लाम को शायद किसी कील की जरूरत पड़े और वो यहाँ नहीं हो। सुभान अल्लाह। मैं हाथ इसलिए फेर रहा हूँ कि वो कील अगर मेरे हाथ में आती है तो मैं वो भी उतार कर इस्लाम के लिए सरकार की बारगाह में पेश कर दूं। और हजरत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा आप फरमाती हैं कि मेरे वालिद गिरामी जब इस्लाम नहीं लाया था तो हमारे पास मेरे वालिद गिरामी जो कपड़े पहना करते थे और कपड़ों के जो बटन होते थे ये सोने के हुआ करते थे। ये बटन सोने के हुआ करते थे और इस्लाम लाने से पहले हमारे पास 80,000 दिरहम मौजूद थे, लेकिन वालिद गिरामी ने सारे के सारे इस्लाम के नाम पे कुर्बान कर दिए। सुभान अल्लाह। इस्लाम के ऊपर कुर्बान कर दिए। हजरत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा आप फरमाती हैं कि एक दिन मैं नबी करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह में थी और अल्लाह के महबूब की बारगाह में हम मियां बीवी थे, तो मेरी अचानक नजर पड़ी आसमान के तारों की तरफ और मैंने देखा कि तारे जगमगा रहे हैं, तारे जगमगा रहे हैं। मोमिनों की मां कहती है कि मैंने अल्लाह के रसूल की बारगाह में अर्ज की कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो आसमान के तारे हैं इन तारों के बराबर भी किसी की नेकियां होंगी? इन तारों के बराबर भी किसी की नेकियां होंगी? तो अल्लाह के नबी मुस्कुराए और मुस्कुरा के फरमाया कि हाँ। अब यहाँ पर एक नुक्ता देता चलो कि अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा मोमिनों की मां का अकीदा और ईमान क्या था कि अल्लाह के नबी आसमान के तारों की तहदाद भी जानते। सुभान अल्लाह। जो है ना, जो कहते हैं कि नबी को दीवार के पीछे का इल्म नहीं, मैं कहता हूँ मैदान को तेरा नबी होगा। हमारे नबी का तो ये मकाम है कि अर्शों की पाक की कब्र नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी। मैं अर्ज कर रहा था, मोमिनों की मां ने सवाल किया, अल्लाह के महबूब मुस्कुराए और मुस्कुरा के फरमाया कि हाँ आयशा, और ये भी अकीदा था कि मेरे सरदार को ये भी इल्म है कि मेरी उम्मत में इतनी नेकियां किसी। अल्लाह अकबर कबीरा बिला अलैहिस्सलाम जब मोमिनों की मां ने सलाम किया, मदीने के ताजदार मुस्कुराए, मेरे करीमा का मुस्कुराए और जवाब दिया कि हाँ आयशा, ये जितने आसमान के ऊपर तारे चमक रहे इन तारों के बराबर नहीं, बल्कि इन तारों से पीछे आजा मेरे फारूक आज़म की नेकियां हैं। मेरे फारूक आज़म की नेकियां हैं। तो हजरत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा आपका ख्याल ये था
کہ میری سرکار کہیں گے کہ ہاں میرے ابو بکر کی، تو آپ آقا نے فرمایا کہ میرے عمر کی، اور مدینے کے تاجدار نے فرمایا کہ عائشہ تم کیا سوچ رہی ہو؟ ارے ابو بکر کی ایک نیکی، سبحان اللہ، ابو بکر کی ایک نیکی، اور وہ جو میں پچھلے جمعے عرض کر چکا ہوں، سبحان اللہ، ابو بکر کی ایک نیکی اگر ترازو کے ایک پلڑے میں ڈال دی جائے اور فاروق اعظم کی ساری نیکیاں ایک پلڑے میں ڈال دی جائے تو حضرت ابو بکر کی ایک نیکی سبحان اللہ، بھاری ہوگی۔ اور اسی لیے تو حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ اکثر کہا کرتے تھے کہ اے پیارے بھائی ابو بکر آپ ساری نیکیاں لے لو، وہ بار والی ایک مجھے ساری نیکیاں لے لو، اور بار والی ایک نیکی مجھے دے دو۔ وہ نیکی اس لیے کہ وہ نیکی کوئی عام نیکی نہیں تھی، وہ ایسی نیکی تھی کہ آمنہ کے لال کو حضرت ابو بکر صدیق نے اپنے کندھوں پہ بٹھایا، اپنے کندھوں پہ بٹھایا۔ تو بلا کرام اسلام عرض میں یہ کر رہا تھا کہ انہوں نے اسلام پر سب کچھ قربان کیا۔ اللہ اکبر، حضرت عثمان غنی کو دیکھیں، مولا کائنات کو دیکھیں، حیدر کرام کو دیکھیں، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اللہ اکبر، آج ہم لوگ اپنے گھروں میں لاکھوں کے حساب سے خرچہ کرتے ہیں، اور اگر کوئی مانگنے والا آ جائے دروازے کے دستک دے ہم دینے 50-100، میں بڑی بات کر رہا ہوں، اتنا دیتا کوئی نہیں ہے، 10-20 کی بات کر رہا ہوں، لیکن عرض یہ کر رہا ہوں کہ دینا ہم نے 10-20 ہوتے ہیں، لیکن صاحب کہتے ہیں یار تم تو ہٹے کٹے ہو، تم مزدوری نہیں کر سکتے، تم کما نہیں سکتے۔ ارے نادان، تم یہ سوچ، بلکہ یہ سوچ کہ اس رب نے اسے تیرے دروازے سے بھیجا ہے، شکر کر اللہ کا کہ مالک تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تو نے مجھے دینے والوں میں رکھا، لینے والوں میں نہیں رکھا، مجھے دینے والوں میں رکھا ہے۔ تو رب کا شکر ادا کیا کرے۔ میرا گرامی اسلام، تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میرے کریم آقا کی بارگاہ میں ایک شخص حاضر ہوا، عرض کرنے لگا یا رسول اللہ میں نے بیٹی کا فرض ادا کرنا ہے، میرے پاس کچھ بھی نہیں۔ میرے آقا نے فرمایا جا عثمان کے دروازے پہ چلا، عثمان کے دروازے پہ چلا جا۔ اب وہ جب آیا اور دروازے کے دستک دینے لگا، دی نہیں، دینے لگا، اندر سے آواز آ رہی ہے، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر والوں کو کہہ رہے ہیں کہ آج دل کو دیا کیوں جل رہا ہے؟ غور کرنا، دیا کیوں جل رہا ہے؟ کیونکہ دیے کے اندر تیل ڈالنا پڑتا ہے، اور تیل فری کا نہیں آتا، اس کے اوپر پیسے لگتے ہیں۔ اب وہ جو دروازے پہ کھڑا تھا وہ دل ہی دل میں کہنے لگا یار یہ کتنے کنجوس آدمی ہے جو اپنے گھر والوں سے سوال جواب کر رہا ہے کہ دل کو تیل کیوں جل رہا ہے، یہ مجھے کیا دے گا؟ لیکن بھیجنے والا کوئی عام نہیں، وہ تو نبیوں کا تاجدار ہے نا، وہ تو رسولوں کا امام ہے نا، وہ تو امام الانبیاء ہے نا۔ دروازے پہ دستک دی، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ تشریف لائے، دروازہ کھولا، پوچھا ہاں جی، کہا کہ مجھے اللہ کے نبی نے بھیجا ہے، میں کچھ سواری
बन कर आया हूँ। आपने फरमाया हाँ बताओ। अर्ज की क्या है उस्मान गनी, मुझे अल्लाह के नबी ने भेजा है, मैं अपनी बेटी का शरीक निकाह करना चाहता हूँ। मेरे पास जहेज के लिए कुछ भी नहीं, मुझे कुछ रकम अता कीजिए। हजरत उस्मान गनी और रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि अपनी झोली आगे करो। जब झोली आगे की, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, रवायात में आता है कि आपने तकरीबन 9 जनाब आला शागिर्द खड़े हुए अशरफियों के उस्मान गनी ने आप उस सैद की जनाब आला झोली पे डाले और कहा कि जाओ, अगर और भी जरूरत पड़े तो मैं देने के लिए तैयार हूं। सुभान अल्लाह।